आईनी तरमीम से मुतालिक इत्तेफाक राय के लिए हुकूमत का तहरीक इंसाफ से राबता। ज़राए के मुताबिक हुकूमत ने तहरीक इंसाफ से ड्राफ्ट पर गौर करने की दरख्वास्त की। वज़ीर आज़म के मुशीर राना सनाउल्लाह की तहरीक इंसाफ से ड्राफ्ट का जायजा लेने पर गौर की इस्तदा। ज़राए के मुताबिक स्पीकर कौमी असम्बली ने पीर के रोज़ गिरफ्तार अराकीन के एजाज में जोहराना दिया था। जोहराने में राना सनाउल्लाह ने पीटीआई अराकीन से ड्राफ्ट पर लीगल टीम से मुशावरत का कहा। राना सनाउल्लाह ने आज़म नज़ीर तारड से टेलीफोनिक राबते में अपोजिशन को ड्राफ्ट देने का कहा। पीटीआई अराकीन ने हुकूमत को आइनी तरमीम पर पार्टी क़यादत से राबते की तजवीज़ दी। इलेक्शन कमीशन में तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समाप्त। मेंबर बलोचिस्तान ने इस्तफसार किया कि पीटीआई के इलेक्शन क्या चमकनी में हुए थे। बैरिस्टर गोहर ने कहा, नहीं जनाब, इंतखाबात इस्लामाबाद में ही हुए थे। चेयरमैन पीटीआई की दस्तावेजात जमा कराने के लिए 10 दिन तक वक्त देने की इस्तदा। बेंच ने इलेक्शन कमीशन हुकाम से सवाल किया, इंट्रा पार्टी इलेक्शन को हम अभी भी तस्लीम नहीं करते तो क्या मुस्तकबिल होगा। डीजी पॉलिटिकल फाइनेंस ने कहा, पार्टी का कोई तंजीमी ढांचा नहीं रहेगा। एक सौ 175 सियासी जमातों में पीटीआई वाहिद जमात है जिसने शफाफ तरीन इंट्रा पार्टी इंतखाबात करवाए। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर कहते हैं, सिर्फ पीटीआई के इंट्रा पार्टी इंतखाबात को टारगेट करना बदनीयती पर मबनी है। इलेक्शन कमीशन ने सुप्रीम कोर्ट में दरख्वास्त की कि तहरीक इंसाफ का स्ट्रक्चर मौजूद नहीं। सुप्रीम कोर्ट भी अब चीज़ों को वाज़ह कर चुकी। इलेक्शन कमीशन के लिए ये मुनासिब नहीं वो एक पार्टी के इंट्रा पार्टी इलेक्शन पर बात करें और बाकियों को छोड़ दे। अफगान कौंसलेट के अहदेदारों ने सिफारती उसूलों की धज्जियाँ उड़ा दीं। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा की दावत पर अफगान कौंसलेट के अहदेदारों की रहमत लिल आलमीन कॉन्फ्रेंस में शिरकत। कौमी तराने के दौरान कुर्सियों पर बैठे मोबाइल देखते रहे। मेहमानों की बद तहजीबी पर सवालात उठ गए। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने मेज़बान मुल्क कौमी तराने की तोहीन सिफारती आदाब के मनाफी और काबिल मजम्मत करार दी। अफगान नाज़िमुल उमूर की दफ्तर खारजा तलबी एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। गवर्नर सिंध कामरान तिसोरी ने अफगान हुकूमत से अपने कौंसल जनरल को वापस बुलाने का मुतालबा कर दिया। कहा, अफगान कौंसल जनरल अपने मुल्क के लिए शर्मिंदगी का बाइस बने। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा को उसी वक्त एक्शन लेना चाहिए था। सिंध हाई कोर्ट में लापता अफराद की बाजियाबी से मुतालिक केस की समाअत। सरकारी वकील ने कहा, जिन लापता अफराद की जबरी गुमशुदगी का तायुन हो चुका उन्हें मुआवजा दिया जा रहा है। सरकारी वकील के बयान पर जस्टिस नेमतुल्लाह फलफोटो का इजहार बरहमी। कहा, हमें मुआवजा नहीं लापता अफराद की बाजियाबी से मतलब है। लापता अफराद की बाजियाबी के लिए इकदाम किए जाएँ। मुतअद्दिद इजलासों के बावजूद लापता अफराद का सुराग नहीं लगाया जा सका जो लम्हा फिक्रिया है। आईजी सिंध डीजी रेंजर्स विफाकी और सूबाई हुकूमतों से ताज़ा रिपोर्ट्स तलब। अदालत ने एफआईएस से गुमशुदा अफराद की ट्रैवल हिस्ट्री तलब कर ली। अस्सलामुअलैकुम, मैं हूं शहराम खालिक। हेडलाइंस आप जान चुके। सबसे पहले बात करेंगे तहरीक इंसाफ इंट्रा पार्टी इलेक्शन केस की समाअत। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर इलेक्शन कमीशन में पेश। मेंबर बलोचिस्तान ने इस्तफसार किया कि पीटीआई के इलेक्शन क्या चमकनी में हुए थे। नहीं जनाब, इंतखाबात इस्लामाबाद में हुए थे। चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गोहर का जवाब। इसी हवाले से तफसीलात जान लेते हैं फहीम अख्तर से। फहीम अख्तर, इस केस से मुतालिक बताइए और ये भी बताइए क्या मुकालमा हुआ। देखें, तहरीक इंसाफ के इंट्रा पार्टी इंतखाबात से मुतालिक आज 3 रुकनी इलेक्शन कमीशन ने मेंबर सिंध निसार दुरानी के सरबराही में समाअत की, जिसमें चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बैरिस्टर गौहर इलेक्शन कमीशन में पेश हुए। इलेक्शन कमीशन के रुकन बलूचिस्तान ने इस्तफसार किया कि क्या तहरीक इंसाफ के इंतखाबात चमकनी पेशावर में हुए। इसके जवाब में बैरिस्टर गौहर ने कहा कि नहीं, इंतखाबात इस्लामाबाद में हुए थे। हमें दस्तावेजात जमा करानी है, एक हफ्ते से 10 दिन का वक्त दिया जाए। उन्होंने कहा कि एफआईए की जानिब से हमारे जो तमाम दस्तावेजात थी उन्होंने कब्जे में ले ली, इस वजह से आपको ऑर्डर करने की भी कहा था। इलेक्शन कमीशन के हुकाम से बेंच ने सवाल किया, अगर पीटीआई के इंटर पार्टी इंतखाबात को हम अब तस्लीम नहीं करते तो इसका मुस्तकबिल क्या होगा। तो डीजी पॉलिटिकल फाइनेंस ने कहा कि पार्टी का कोई तंजीमी ढांचा नहीं बचेगा। इलेक्शन एक्ट की सेक्शन 208 के तहत कार्रवाई हो सकती है। दो इंटर पार्टी इंतखाबात के दरमियान 5 साल का वक्फा होना जरूरी है। इलेक्शन कमीशन ने कहा कि आप अभी जवाब ना दें, मुस्तकबिल में इस नुक्ते पर हमारी मुआवनत करें। बैरिस्टर गौहर, हमें भी इस मामले पर आपकी मुआवनत करेंगे।
انٹرا پارٹی انتخابات نہ کروانے پر الیکشن کمیشن جو کر سکتا تھا اس نے کر لیا ہے، اور الیکشن کمیشن نے تحریک انصاف کو دستاویزات جمع کرانے کے لیے مہلت دیتے ہوئے کیس کی سماعت 2 اکتوبر تک ملتوی کی، تاہم اس کے ساتھ ہی جو چیئرمین پی ٹی آئی کے انتخاب کے لیے کاغذات نامزدگی مسترد ہونے کے خلاف جو درخواست گزار نوید میں وہ پیش ہوئے ہیں، اور انہوں نے کہا ہے کہ ہماری درخواست مسترد کر دی گئی تھی، اس وجہ سے الیکشن کمیشن میں پیش ہوئے، تو الیکشن کمیشن نے کہا کہ آپ اپنی درخواست جمع کروائیں، اگلی سماعت پر آپ کو سنائیں گے۔ فہیم اختر آپ کا شکریہ۔ سندھ ہائی کورٹ میں باغ جنام تحریک انصاف کو جلسے کی اجازت نہ ملنے کا معاملہ، ڈپٹی کمشنر ایسٹ اور ایس ایس پی کے خلاف توہین کی درخواست کی سماعت، عدالت نے جلسے کی اجازت نہ دینے اور سیکیورٹی تھریٹ سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ شاہد حسین سیلرا ہمیں اس سے متعلق اپڈیٹ کریں گے۔ جی شاہد۔ جی بالکل، یہ عدالت نے درخواست کی سماعت دی جس میں ڈپٹی کمشنر شرفی اور ایس ایس پی شرفی کے خلاف جسٹس یوسف سعید نے سماعت کے دوران پوچھا کہ کیا مسئلہ ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں جلسے کی اجازت نہیں دی جا رہی تھی، جس نے ڈپٹی کمشنر عدالت کو بتایا کہ سیکیورٹی کلیئرنس نہ ملنے کی وجہ سے پاکستان تحریک انصاف کو کراچی میں جلسے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ عدالت نے پوچھا کہ کون سی سیکیورٹی کلیئرنس جو چاہیے اور کون ان کو سیکیورٹی کلیئرنس دے گا، تو اس پہ ڈپٹی کمشنر نے بتایا کہ انٹیلیجنس رپورٹ کے مطابق جلسے کے دوران دہشت گردی کا خطرہ ہے، تو اس لیے کرنا جلسے کی اجازت دینا ممکن نہیں ہے۔ عدالت نے کہا کراچی میں سیکیورٹی کا مسئلہ ہے اور یا کسی اور جماعت کو بھی اجازت دی جا رہی ہے، اگر اس طرح ہے تو پھر کسی بھی سیاسی مذہبی جماعت کو جلسے جلوس کی کراچی میں اجازت نہ دی جائے۔ عدالت نے آئندہ سماعت پر جو ڈپٹی کمشنر شرکت ہیں ان سے اور ایس ایس پی سے جو منٹس ہیں میٹنگ کے، انٹیلیجنس رپورٹ اور دیگر تفصیلات طلب کی ہے۔ ساتھ ہی آج پاکستان تحریک انصاف کے وکیل علی طاہر نے عدالت کو بتایا کہ 7 اکتوبر کو کراچی میں پاکستان تحریک انصاف جلسہ کرنا چاہتی ہے، تو ہماری نئی درخواست پر ڈپٹی کمشنر کو جو ہے وہ جائزہ لے کے اجازت دینے کی اجازت دی جائے۔ اس طرح عدالت نے رسمات پر جو ہے وہ یہ تفصیلات بھی 2 اکتوبر کو طلب کی ہیں۔ آپ کا شکریہ شاہد حسین۔ پی ٹی آئی نے لاہور جلسے سے متعلق مشاورت کے لیے کل پشاور میں اجلاس طلب کر لیا۔ پارٹی ذرائع کے مطابق پی ٹی آئی کی اعلیٰ قیادت اجلاس میں لاہور جلسے کی حکمت عملی طے کرے گی۔ اجلاس میں جلسے کے لیے روانگی اور مقام کا پلان ترتیب دیا جائے گا۔ بات کر لیتے ہیں ہمارے نمائندے ممتاز بنگش سے۔ ممتاز بتائیے کیا پلان ہو رہا ہے؟ بالکل، خیبر پختونخوا میں لاہور کے جلسے کی تیاریاں زور شور سے شروع ہو چکی ہیں، اور اعلیٰ قیادت نے کل پشاور میں ایک اجلاس بلا لیا ہے جس میں جتنے بھی منتخب اراکین ہیں اور جتنی بھی پارٹی کے عہدیدار ہیں انہیں باقاعدہ طور پر ٹاسک سونپا جائے گا کہ وہ لاہور کے جلسے کو کامیاب بنانے کے لیے کس طرح جا سکتے ہیں۔ اسی طرح جلسے میں شرکت کے لیے روانگی اور مقام کا پلان بھی ترتیب دیا جائے گا، اور مختلف علاقوں کے منتخب نمائندوں سمیت جتنی بھی پارٹی کے عہدیدار ہیں انہیں باقاعدہ طور پر ہدایات دی جائیں گی کہ وہ اپنے لوگوں کو لے کر کہاں پہنچیں گے اور ان کا میٹنگ پوائنٹ کون سا ہوگا۔ قافلوں کی صورت میں خیبر پختونخوا سے پاکستان تحریک انصاف کی قافلے روانہ ہوں گے، اور اس کی قیادت وزیر اعلیٰ علی امین گنڈاپور کریں گے، اور اس اجلاس میں یہ بھی طے کیا جائے گا کہ کیا مختلف اضلاع سے مختلف رہنماؤں کی قیادت میں الگ الگ قافلے نکلیں گے یا وہ اکٹھے ہو کر موٹر وے پر لاہور جلسے کے لیے وہاں سے وہ جائیں گے۔ اب کل کے اجلاس میں یہ معلوم ہوگا کہ ان کی حکمت عملی کیا ہوگی، کیا وہ ایک ہی دن اور ایک یعنی کہ سب کچھ کل پلان کیا جائے گا۔ بیورو چیف پشاور ممتاز بنگش آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، آپ کا شکریہ۔